रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो अल्लाह से सवाल नहीं करता, अल्लाह उससे ना नाराज होता है और ना खुश होता है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ ही इबादत है। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हारा रब फरमाता है, तुम मुझे पुकारो, मैं तुम्हारी पुकार को कबूल करूंगा। जो लोग मुझसे मांगने से घमंड करते हैं, वो जहन्नुम में ज़लीलो ख्वार होकर दाखिल होंगे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह के नज़दीक दुआ से ज़्यादा मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम कोई चीज़ नहीं है। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दुआ इबादत का मग़ज़ हासिल व निचोड़ है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह से जो भी चीज़ें मांगी गई हैं, उनमें अल्लाह को सबसे ज़्यादा पसंद ये है कि उससे आफियत, दुनिया और आखिरत की मुसीबतों से निजात मांगी जाए। एक शख्स ने नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास आकर अर्ज किया, अल्लाह के रसूल, कौन सी दुआ अफजल सबसे अच्छी है? आपने फरमाया, अपने रब से दुनिया और आखिरत में बलाओं मुसीबतों से बचा देने की दुआ करो। फिर आपके पास वही शख्स दूसरे दिन भी आया और आपसे फिर पूछा, कौन सी दुआ अफजल है? आपने उसे वैसा ही जवाब दिया जैसा पहले जवाब दिया था। वो शख्स तीसरे दिन भी आपके पास हाजिर हुआ। उस दिन भी आपने उसे वैसा ही जवाब दिया। मजीद फरमाया, जब तुम्हें दुनिया और आखिरत में आफियत मिल जाए तो समझ लो कि तुमने कामयाबी हासिल कर ली। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अल्लाह ताला के 99 नाम हैं, 100 में एक कम, जो इन्हें याद रखेगा वो जन्नत में दाखिल होगा। पूछा गया, ए अल्लाह के रसूल, कौन सी दुआ ज्यादा सुनी जाती है? आपने फरमाया, आधी रात के आखिर की दुआ, यानी तिहाई रात में मांगी हुई दुआ, और फर्ज नमाजों के अखीर में। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, हमारा रब हर रात आसमाने दुनिया पर आखिरी तिहाई रात में उतरता है और कहता है, कौन है जो मुझे पुकारे कि मैं उसकी दुआ कबूल कर लूं? कौन है जो मुझसे मांगे कि मैं उसे अता कर दूं? और कौन है जो मुझसे मगफिरत मांगे कि मैं उसे बख्श दूं? रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कोई शख्स दुआ मांगे तो इस तरह ना कहे, ए अल्लाह तू चाहे तो हमें बख्श दे, ए अल्लाह तू चाहे तो हम पे रहम फरमा, बल्कि जोरदार तरीके से मांगे, इसलिए कि अल्लाह को कोई मजबूर करने वाला तो है नहीं कि कहा जाए अगर तू चाहे। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, दाऊद अलैहिस्सलाम की दुआओं में से एक दुआ ये थी, ए अल्लाह, मैं तुझसे तेरी मोहब्बत मांगता हूँ और मैं उस शख्स की भी तुझसे मोहब्बत मांगता हूँ जो तुझसे मोहब्बत करता है, और ऐसा अमल चाहता हूँ जो मुझे तेरी मोहब्बत तक पहुँचा दे। ए अल्लाह, तू अपनी मोहब्बत को मुझे मेरी जान और मेरे घर वालों से ज्यादा महबूब बना दे। ए अल्लाह, अपनी मोहब्बत को ठंडे पानी की मोहब्बत से भी ज्यादा कर दे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ये दुआ करते थे, ए अल्लाह, मैं तुझसे हिदायत का तालिब हूँ, तकवा का तलबगार हूँ, पाक दामनी का ख्वाहिशमंद हूँ, मालदारी और बेनियाजी चाहता हूँ। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक सहाबी की जो बीमारी से सख्त लागिर और सूख कर चिड़िया के बच्चे की तरह हो गए थे, अयादत की। आपने उनसे फरमाया, क्या तुम अपने रब से अपनी सेहत और आफियत की दुआ नहीं करते थे? उन्होंने कहा, मैं दुआ करता था कि ए अल्लाह, जो सज़ा तो मुझे आखिरत में देने वाला था, वो सज़ा मुझे तो दुनिया ही में पहले ही दे दे। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, सुभान अल्लाह, पाक है अल्लाह की ज़ात, तू इस सज़ा को काटने और झेलने की ताकत और इस्तात नहीं रखता। तुम ये क्यों नहीं कहा करते थे, ए अल्लाह, तू हमें दुनिया में भी नेकी, अच्छाई और भलाई दे और आखिरत में भी हसना, नेकी, भलाई और अच्छाई दे और बचा ले तू हमें जहन्नुम के अजाब से। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते थे, ए अल्लाह, तू मुझे मेरे जिस्म में आफियत अता कर, यानी मुझे सेहत दे,
اور مجھے عافیت دے میری نگاہوں میں، یعنی میری بینائی صحیح سالم رکھ، اور اسے یعنی میری نگاہ کو آخری وقت تک کوئی معبود برحق نہیں ہے سوائے اللہ کے جو حلیم اور کریم ہے۔ پاک ہے اللہ عرش عظیم والا، اور تمام تعریفیں اس اللہ کے لیے ہیں جو سارے جہان کا رب ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تم اللہ سے دعا مانگو اور اس یقین کے ساتھ مانگو کہ تمہاری دعا ضرور قبول ہوگی، اور اچھی طرح جان لو کہ اللہ تعالیٰ بے پرواہی اور بے توجہی سے مانگی ہوئی غفلت اور لہو و لعب میں مبتلا دل کی دعا قبول نہیں کرتا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مسجد میں تشریف فرما تھے۔ اس وقت ایک شخص مسجد میں آیا، اس نے نماز پڑھی اور یہ دعا کی، اے اللہ میری مغفرت کر دے اور مجھ پر رحم فرما۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے نمازی، تو نے جلدی کی، جب تو نماز پڑھ کر بیٹھے تو اللہ کے شایان شان اس کی حمد بیان کر اور پھر مجھ پر صلوات بھیج، پھر اللہ سے دعا کر۔ کہتے ہیں اس کے بعد پھر ایک اور شخص نے نماز پڑھی، اس نے اللہ کی حمد بیان کی اور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجا، تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے نمازی دعا کر، تیری دعا قبول کی جائے گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص صبح و شام میں 100 مرتبہ سبحان اللہ و بحمدہ کہے، قیامت کے دن کوئی شخص اس سے اچھا عمل لے کر نہیں آئے گا سوائے اس شخص کے جس نے وہی کہا ہو جو اس نے کہا ہے، یا اس سے بھی زیادہ اس نے یہ دعا پڑھی ہو۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہم نشینوں سے فرمایا، کیا تم میں سے کوئی اس بات سے عاجز و ناکام رہے گا کہ ایک دن میں 1000 نیکیاں کما لے؟ آپ کے ہم نشینوں میں سے ایک پوچھنے والے نے پوچھا، ہم میں سے کوئی کس طرح 1000 نیکیاں کمائے گا؟ آپ نے فرمایا، تم میں سے کوئی بھی 100 مرتبہ تسبیح پڑھے گا یعنی سبحان اللہ، تو اس کے لیے 1000 نیکیاں لکھی جائیں گی اور اس کی 1000 برائیاں مٹا دی جائیں گی۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم مرغ کی آواز سنو تو اللہ سے اس کا فضل مانگو، کیونکہ وہ اسی وقت بولتا ہے جب اسے کوئی فرشتہ نظر آتا ہے، اور جب گدھے کے رینگنے کی آواز سنو تو شیطان مردود سے اللہ کی پناہ مانگو، کیونکہ وہ اس وقت شیطان کو دیکھ رہا ہوتا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جس نے کھانا کھایا پھر کھانے سے فارغ ہو کر کہا، تمام تعریفیں ہیں اس اللہ کے لیے جس نے ہمیں یہ کھانا کھلایا اور اسے ہمیں عطا کیا، میری طرف سے محنت و مشقت اور جد و جہد اور قوت و طاقت کے استعمال کے بغیر، تو اس کے اگلے گناہ معاف کر دیے جائیں گے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب چاند دیکھتے تھے تو کہتے تھے، اے اللہ مبارک کر ہمیں یہ چاند برکت اور ایمان اور سلامتی اور اسلام کے ساتھ، اے چاند میرا اور تمہارا رب اللہ ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب بجلی کی گرج اور کڑک سنتے تو فرماتے، اے اللہ تو اپنے غضب سے ہمیں نہ مار، اپنے عذاب کے ذریعہ ہمیں ہلاک نہ کر، اور ایسے برے وقت کے آنے سے پہلے ہمیں بخش دے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب ہوا چلتی ہوئی دیکھتے تو کہتے، اے اللہ میں تجھ سے اس کی خیر مانگتا ہوں، اور جو خیر اس میں ہے وہ چاہتا ہوں، اور جو خیر اس کے ساتھ بھیجی گئی ہے اسے چاہتا ہوں، اور میں اس کے شر سے تیری پناہ مانگتا ہوں، اور جو شر اس میں چھپا ہوا ہے اس سے پناہ مانگتا ہوں، اور جو شر اس کے ساتھ بھیجی گئی ہے اس سے پناہ مانگتا ہوں۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، 3 طرح کی دعائیں قبول ہوتی ہیں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا، اور باپ کی بد دعا اپنے بیٹے کے حق میں۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی مشکل معاملے سے دوچار ہوتے تو اپنا سر آسمان کی طرف اٹھاتے، پھر کہتے، سبحان اللہ العظیم، اللہ پاک و برتر ہے، اور جب جی جان لگا کر دعا کرتے تو کہتے،
یا حیو یا قیوم